अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारा आज का लेसन है हज्जुस सबी, बच्चे का हज। नाबालिग बच्चों को हज करवाना चाहिए। इसका सवाब बच्चे के अलावा वालिदैन को भी मिलता है, यानी बच्चे को भी मिलता है और उसके वालिदैन को भी। अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन्नन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़िया रुकबानन बिरौहाहि फ़क़ाल मनिल क़ौमु क़ालू अल मुस्लिमून फ़क़ालू मन अंता क़ाला रसूलुल्लाह फ़रफ़अत इलैहि इम्रअतुन सबिय्यन फ़क़ालत अली हादा हज्जुन क़ाला नअम वलकी अज्रुन। रवाहु मुस्लिम। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रौहा के मुकाम पर एक काफ़िले से मिले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम कौन लोग हो? उन्होंने जवाब दिया, हम मुसलमान हैं। फिर काफ़िला वालों ने पूछा, आप कौन हैं? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। काफ़िले में से एक खातून अपने बच्चे को उठा लाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या इस बच्चे का हज हो जाएगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ हो जाएगा और सवाब तुम्हें मिलेगा। इसे मुस्लिम ने रवायत किया है। यहाँ सबसे पहले ये बात पता चलती है कि उस ज़माने में अनजान लोगों से भी अगर आमना सामना होता था तो हाल हवाल पूछते थे और अपना तारुफ़ बहुत ही प्यारा करवाते थे कि हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह के रसूल हैं। कोई अपने कबीले का नाम, कोई फ़ख्र, कोई तकब्बुर नज़र नहीं आ रहा। और फिर इतनी फ़िक्र थी उनको कि ये अल्लाह का रसूल है तो मैं दीन की कोई ऐसी बात पूछूं जो कि बाइसे अजर हो और जिससे मेरा फ़ायदा हो, या इसमें कोई फ़ायदा है भी कि नहीं। बच्चे को अगर मैं हज करवा रही हूँ तो कबूल होगा कि नहीं होगा, या बस ऐसे ही बस करवा लो। तो उसने पूछा कि क्या इस बच्चे का हज हो जाएगा? और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बहुत ही खूबसूरत जवाब दिया कि इसका सवाब तुम्हें भी मिलेगा। कितना शौक़ और जज्बा बढ़ जाता है, ये सुनकर कितनी खुशी होती है कि बच्चे को तो अजर मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन मुझे भी मिलेगा। फिर वही काम वैसे भी तो माँ ने करना ही था, लेकिन अब और शौक़ से बच्चे को गोद में उठा के थकन का भी एहसास नहीं होगा, बल्कि खुशी ज़्यादा हो रही होगी कि ये भी बाइसे अजर बच्चा बन रहा है मेरे लिए। मिकात पर पहुंचकर बच्चे के सरपरस्त को बच्चे की तरफ से नियत करनी चाहिए। ये भी ज़रूरी है कि मैं इस बच्चे को मुहरिम यानी एहराम पहनने वाला बनाता हूँ। अगर बच्चा समझदार हो यानी थोड़ा बड़ा हो तो उसे एहराम की चादरें पहनानी चाहिए, और अगर बच्चा कमसन हो, शीरख्वार, दूध पीता हुआ, तो उसके सिले हुए कपड़े उतार कर एक चादर में लपेट लेना चाहिए। यही उसका एहराम होगा। लेकिन ख़्याल रखना चाहिए, अगर सर्दी का मौसम है तो सिर्फ़ एहराम में तो बच्चा नहीं रह सकता ना, छोटा। और दूसरी बात ये कि जहाज़ वगैरह में भी काफ़ी ठंडा मौसम होता है और एहराम की हालत में सर पर तो टोपी पहना नहीं सकते, तो बच्चा बीमार हो सकता है। तो फिर ऐसे में बच्चे को उसके हिसाब से देखा जाएगा। अगर लग रहा है कि बीमार हो सकता है तो फिर उसको चीज़ें पहनाई जा सकती हैं। हस्बे ज़रूरत बच्चे को हालत एहराम में प्लास्टिक की
نیکر یا پیمپر وغیرہ پہنایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے ٹوپی وغیرہ بھی اگر ضرورت ہو تو پہنائی جا سکتی ہے، یا گرم کپڑے۔ بچے کی طرف سے ان کے کسی ایک سرپرست کو تلبیہ کہنا چاہیے۔ اب یہ بھی کہنا ضروری ہے، اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے اگر بچہ ساتھ جا رہا ہے اور اس کو بھی حج کروایا جا رہا ہے۔ بچے کو اٹھا کر طواف یا سعی کی جائے تو حامل یعنی جو اٹھانے والا ہے، فرض کرے ماں ہے، اور محمول یعنی جس کو اٹھایا جا رہا ہے بچہ، دونوں کو بیک وقت صحیح ہو جاتی ہے، یعنی دونوں صحیح تو ماں کر رہی ہوتی ہے لیکن بچے کو گود میں اٹھایا ہوا ہے اس کی بھی ہو گئی۔ ماں طواف کر رہی ہے، بچے کو گود میں اٹھایا ہوا ہے، بچے کا بھی طواف ہو جائے گا۔ طواف کے بعد باشعور بچے کو مقام ابراہیم پر 2 رکعت طباس پڑھوانی چاہیے۔ اگر بچہ تھوڑا بڑا ہے، اس کو پڑھنی آتی ہے تو خود ہی پڑھ لے گا، اور اگر یہ کر سکتا ہے کہ قیام کر لے، سجدہ کر لے، رکوع کر لے، اور پڑھنا نہ بھی آتا ہو، چھوٹا ہو، تو آپ کھڑا ضرور کریں اور اپنے ساتھ اس کو نماز پڑھوائیں۔ طواف کے بعد بچے کو بھی زمزم پلانا چاہیے، یعنی بچے کو کہیں نہیں بھولنا، جو خود کرنا ہے بچے کے ساتھ بھی کرنا ہے۔ سعی کے بعد بچے کا حلق ہوگا، یعنی اس کے بھی بال کٹیں گے، یا قصر ہوگا، کٹیں گے یا شیو ہوگی۔ ایام حج میں بچے کے سرپرست کو بچے کی طرف سے رمی کرنا چاہیے، یعنی اپنی جب کنکریاں فرض کریں ایک پہ گے اور جمرہ اولا پر گئے، فرض کریں اپنی کنکریاں مار لیں تو اب جمرہ وسطیٰ پہ نہیں جانا، وہیں پہ بچے کی طرف سے بھی 7 کنکریاں مارنی ہیں۔ اس طرح پھر ہر جگہ کرنا ہے۔ ہر بچے کی طرف سے حسب احکام حج الگ الگ قربانی دینی ضروری ہے۔ اسی طرح قربانی کو بھی نہیں بھولنا، اگر بچہ ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہے تو ہر بچے کی ایک قربانی بھی ہوگی۔ بچے کی طرف سے احرام کی خلاف ورزی یا کسی دوسری غلطی پر کوئی دم یا فدیہ نہیں ہے، کیونکہ بچے کو تو آپ نہیں سمجھا سکتے کہ آپ کو اب لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، تو وہ سب تو ہوگا۔ بچپن میں حج کرنے والے بچوں کو بلوغت کے بعد حج فرض ہونے پر دوبارہ حج کرنا چاہیے، یعنی یہ نہیں ہے کہ بالغ ہونے سے پہلے جو حج کر لیا بچوں نے بس فرض ادا ہو گیا، نہیں، جب بالغ ہوں گے تو اگر استطاعت رکھتے ہوں گے تو ان کو دوبارہ کرنا پڑے گا حج۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایما صبی حج ثم بلغ الحنث فعلیہ ان یحج حجۃ اخری وَأَيُّمَا عَبْدٍ ثُمَّ عُتِقَ فَعَلَيْهِ أَن يَحُجَّ حَجَّةً أُخْرَى رواہ طبرانی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بچہ حج کرے پھر بالغ ہو جائے تو استطاعت ملنے پر اسے دوبارہ حج کرنا چاہیے، اور جس غلام نے حج کیا پھر آزاد کیا گیا تو اسے استطاعت ملنے پر دوبارہ حج کرنا چاہیے۔ اسے طبرانی نے روایت کیا ہے، یعنی جس طرح بچہ بالغ نہیں ہوگا، اس نے حج کر لیا تو اب بالغ ہونے پر اگر استطاعت ہوگی تو دوبارہ حج کرے گا، اسی طرح سے اگر کوئی غلام تھا اور اس نے حج کر لیا، اب جب وہ آزاد ہوگا تو اس کا فرض ادا نہیں ہوا، اگر استطاعت ہے تو اس کو دوبارہ حج کرنا ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان احکامات کو بہترین طریقے سے سمجھنے والا اور ان پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔